अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद हारून शहजाद। वीडियो शुरू करने से पहले एक बार दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लल्लाहु अला हबीबी मुहम्मद व आलिहि वसहबिहि वसल्लम। आज जुम्मे का दिन है और जुम्मे के दिन सूरह कहफ पढ़ने की बड़ी फजीलत है। तो तमाम लोगों से गुजारिश है कि कोशिश किया करें कि जुम्मे के दिन सूरह कहफ पढ़ा किया करें। आज की जो मेरी वीडियो है वो बेसिकली सेल्स कंसल्टेंट्स के लिए है कि वो कैसे अपनी अच्छी सेल को क्लोज कर सकते हैं। मतलब सेल्स क्लोज करने के लिए कुछ 6 स्टेप्स हैं। अगर उन स्टेप्स को आप प्रॉपरली फॉलो करते हैं तो इजीली आप एक अच्छी सेल को क्लोज कर सकते हैं। नंबर 1, मैं उन जो स्टेप हैं 6, अगर तो मैं चाहूँ तो उन पर एक एक स्टेप पर अलग अलग वीडियो बन सकती है, मगर मैं कोशिश करूँगा कि आपको वो सारे स्टेप इसी वीडियो में क्लियर कर दूँ। तो सबसे पहले आता है प्रॉस्पेक्टिंग। मतलब अगर आपने अच्छी प्रॉस्पेक्टिंग की है, अगर प्रॉस्पेक्ट अच्छा है तो आप अच्छी सेल कर सकते हैं। प्रॉस्पेक्ट बेसिकली क्लाइंट को कहते हैं कि अगर आप जिस क्लाइंट के पास जा रहे हैं, प्रॉस्पेक्टिंग कर रहे हैं, कि उस क्लाइंट के पास परचेजिंग पावर है, क्या वो इस वक्त अपने बिजनेसमैन है तो इस सीजन में बैठा हुआ है कि वो पैसे उसको वो अर्न कर रहा है। मतलब मुस्लिम बिजनेस के मुख्तलिफ सीजन होते हैं, जैसे कपड़े की जो शॉप्स के डीलर होते हैं, कपड़े के जो दुकानदार होते हैं, वो बेसिकली ईद हो गया, बकराईद हो गया और रबीउल अव्वल के दौर में उनका बिजनेस जो होता है वो बहुत अच्छा हो रहा होता है। तो अगर आप इस टाइम में उन लोगों को टच करते हैं तो आप इजीली एक सेल क्लोज कर सकते हैं। जैसे फार्मर है, कपास कोई आती है, गंदम आती है, गन्ना आता है, तो इस किस्म की मतलब कल्टीवेशन किसान की फार्मर की हो रही है और आप अगर इस टेन्योर में उनके पास जाते हैं तो वो आपको अच्छा रिस्पॉन्स दे सकता है। मतलब मेरे कहने का ये है कि अगर आप जब आप प्रॉस्पेक्टिंग को सिलेक्ट कर रहे हैं, उस वक्त आपने ये सोचना है कि आया कि जो शख्स है इस कंडीशन में है कि ये हमसे प्लान ले सकता है, क्या हम इसके फ्यूचर बेनिफिट्स की बात करेंगे तो वो सुन सकता है, कहीं वो अपनी मुश्किलात का शिकार तो नहीं है। नंबर 2 है इस पर आपकी रिलेशन बिल्डिंग। मतलब आपने अपने क्लाइंट के साथ सबसे पहले एक रिलेशन बिल्ड करनी है। अगर आप अपने क्लाइंट के साथ रिलेशन बिल्ड नहीं करते हैं तो ये समझें वो आपका क्लाइंट जो है वो आपको इजीली रिस्पॉन्स नहीं देगा। रिलेशन बिल्डिंग करने के लिए मैं आपको एक टिप देना चाहूँगा। बेसिकली जब भी आप किसी क्लाइंट के पास जाएं तो कोई उसकी बातों में से कोई ऐसा कनेक्टेड तलाश करें जिससे आप और वो कनेक्ट हो जाएं आपस में। अगर आप और वो आपस में कनेक्ट हो जाएंगे तो वो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाएगा, वो आपको इजीली अपने सवालों के जवाब देगा। क्योंकि हमारा जो सेल्स कंसल्टेंट है बेसिकली कुछ पर्सनल सवाल करता है कि आपकी आमदनी कितनी है, आपके बच्चे कितने हैं, आपकी एज कितनी है। तो इस कंडीशन में आपका उसके साथ एक रिलेशन बिल्ड होना बहुत ज़रूरी है। कनेक्टेड तलाश करने के लिए बेसिकली आपने कस्टमर की बात को रिपीट करना होता है। मिसाल के तौर पर अगर आप जाते हैं और उससे गपशप लगती है और वो ये कहता है यार आज बाहर बहुत गर्मी है, तो अगर आप उसको यही बात रिपीट कर देंगे, हाँ जी वाकई सर आज बहुत गर्मी है, तो उसको ऐसा लगेगा जैसे इसका और मेरा माइंड एक जैसा है। कोई भी और बात कर देता है, कोई पॉलिटिकल बात कर देता है, कोई मजहबी बात कर देता है, कोई हालावात के अगेंस्ट बात कर देता है। आपने ये कोशिश करनी है कि उसके 2-4 जुमलों को उसी रिपीट करना है। जब आप उसके साथ इस तरह 3-4 दफ़ा अमल करेंगे तो उसको ये रिलैक्स हो जाएगा, वो समझेगा यार ये बंदा जो मेरे पास आया है ये मेरे ही माइंड का आदमी है और मैं इससे इजीली गपशप कर सकता हूँ। तो जब आप उसके साथ कनेक्टेड को बिल्ड कर लें, आप उसके साथ एक रिलेशन को बिल्ड कर लेते हैं। सबसे पहले आपने उसको प्रॉस्पेक्टिंग करने के बाद आपने उसको कॉल की होगी या मीटिंग का टाइम अरेंज किया होगा। उसके बाद आप उससे मिलने के लिए गए। जब आप मिलने के लिए गए और आपने एक कनेक्टर बिल्ड कर लिया और एक अच्छा रिलेशन बिल्ड कर लिया, देन आपकी बारी आ जाती है एक नीड एनालिसिस की। आप उससे सवालात कर सकते हैं, आप उससे बातचीत कर सकते हैं। और बेसिकली हमारा जो काम है, हम फाइनेंशियल कंसल्टेंट्स हैं। जैसे एक डॉक्टर होता है वो मरीज को चेक करता है और फिर डायग्नोज करता है कि आपको ये मेडिसिन चाहिए और इस मेडिसिन से आपका इलाज होता है। इसी तरीके से हम लोग फाइनेंशियली कंसल्टेंसी देते हैं कि हम लोगों को बता सकते हैं कि वो अपने फ्यूचर के जो बेनिफिट्स हैं, वो अपने फ्यूचर के मामलात जो हैं वो कैसे कवर कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर हर शख्स के ऊपर एक फाइनेंशियल बर्डन ने आना होता है। एक शख्स है, शादीशुदा है, छोटे छोटे बच्चे हैं, उसने उन बच्चों को हायर एजुकेशन भी करवानी है, उसने उन बच्चों को तालीम भी दिलवानी है। अगर तालीम नहीं भी दिलवानी, एक काम तो उसने लाजमी करना है कि उन बच्चों के लिए घर या शादी ये लाजमी करनी है। बेसिकली ये उसकी नीड है। मतलब आप किसी शख्स के पास गए और आपने एनालिसिस कर लिया कि वो बंदा जो है सेंसिटिव है बच्चों की हायर एजुकेशन से अगेंस्ट, तालीम से अगेंस्ट, शादी से अगेंस्ट या घर लेना चाहता है, तो आपने ये जब नीड एनालिसिस कर ली तो आप उसका सोल्यूशन दे सकते हैं। आप अपनी प्रोडक्ट बता सकते हैं। कुछ ऐसा एक बंदा सेंसिटिव है,
بچوں کی ہائر ایجوکیشن سے اگینسٹ آپ اس کو چائلڈ پروٹیکشن پلان بتا سکتے ہیں، چائلڈ ایجوکیشن پلان بتا سکتے ہیں، آپ کوئی بھی پلان اس کی نیڈ سے اگینسٹ بتا سکتے ہیں۔ پراسپیکٹنگ، ریلیشن بلڈنگ اور نیڈ انالیسس کے بعد آپ کا جو مین مرحلہ آ جاتا ہے وہ بیسیکلی آ جاتا ہے آپ نے اس کو سلوشن دینا ہے کہ ایک بندے نے آپ نے نیڈ انالیسس کر لی ہے کہ وہ ہائر ایجوکیشن یا کاروبار کے اگینسٹ کچھ بھی اس کی نیڈ ہے، جس کے نیڈ کے اگینسٹ آپ نے اس کے لیے کوئی پلان آفر کرنا ہے، تو آپ بیسیکلی اس کو پلان آفر کریں گے، اس کو سلوشن دیں گے کہ اگر آپ واقعی بچوں کے لیے سینسیٹیو ہیں، اگر آپ بچوں کو ہائر ایجوکیشن ڈاکٹر انجینئر بنانا چاہتے ہیں تو کیوں نہیں آج سے ہی آپ سیونگ کرنا شروع کر دیں۔ اگر آپ ہمارے پاس سیونگ کرنا شروع کرتے ہیں تو جب آپ کا بچہ FS کے بعد ایجوکیشن ہائر ایجوکیشن کی طرف جاتا ہے، انجینئر یا ڈاکٹر بنتا ہے، تو وہ ایزیلی آپ کے پاس اتنا فنڈ کریٹ ہو جائے گا کہ آپ اس کو ایزیلی کروا سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے پراپر پلان بنائیں، اس کو بتائیں کہ آپ اتنا پریمیم جمع کروائیں گے تو اتنا آپ کو جو ہے بینیفٹس مل سکتے ہیں۔ جب آپ اس کو سولوشن دیں گے تو الٹیمیٹلی وہ آبجیکشن دے گا، کچھ آبجیکشن لگا سکتا ہے، اس کو کہتے ہیں آبجیکشن ہینڈلنگ۔ مطلب پراسپیکٹنگ، ریلیشن بلڈنگ، نیڈ انالیسس کے بعد آتا ہے آپ اس کو نیڈ کا جو ہے وہ سولوشن دے، سولوشن کے بعد آ جاتا ہے آبجیکشن۔ مطلب کلائنٹ آپ سے کوئی آبجیکشن کر سکتا ہے، کہہ سکتا ہے یار میرے پاس اتنی ارننگ نہیں ہوتی، یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ میں کیسے سیو کروں، آپ کی کمپنی بھاگ نہ جائے، اس طرح کی کوئی بات کر سکتا ہے، کوئی اس طرح کی بات کر سکتا ہے کہ یار میں کروں یہ نہ ہو کہ میں تو مر جاؤں گا، مجھے کیا فائدہ ہوگا۔ مطلب اس طرح کے وہ بہت ساری کچھ نہ کچھ اسلامی پوائنٹ آف ویو سے بات کر سکتا ہے۔ تو ہمارے پاس ہر کویشچن کا جواب ہے۔ بیسیکلی ہم جب تک آبجیکشن ہینڈلنگ کے لیے سب سے پہلے ضروری یہ ہے کہ آپ اس کی بات کو پہلے غور سے سنیں، غور سے سننے کے بعد پھر آپ بتاتے ہیں۔ بیسیکلی ہماری جو پروڈکٹ ہے وہ تکافل کی ہے۔ شخص کیا دیتا ہے یار میں تھوڑا سا ٹھیک ہے، آپ کا پلان اچھا ہے، سارے معاملات اچھا ہے، بٹ میں تھوڑا سا یار اسلامی پوائنٹ آف ویو سے سوچتا ہوں یہ کہیں حرام تو نہیں ہے۔ تو جب ہماری تکافل کی پروڈکٹ ہے اس میں تمام فکر تکافل کو بیسیکلی حلال سمجھتے ہیں، کیونکہ اس کا جو اسٹرکچر ہے، اس کا جو موڈ آف ایکشن ہے وہ ٹوٹلی حلال ہے۔ تو اس کے اوپر بھی میں ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا کہ کس طریقے سے کام کرتا ہے تکافل، کیسے کام نہیں کرتا اور اس کے کیا بینیفٹس ہیں۔ آپ اس کو انشورنس اور تکافل کا فرق بھی بتا سکتے ہیں کہ یار یہ انشورنس جو ہے وہ بیسیکلی اس پیرامیٹر پر کام کر رہی ہوتی ہے اور تکافل جو ہے وہ اس پیرامیٹر پر کام کر رہا ہے۔ مطلب اس کے جو آبجیکشنز ہیں وہ آپ نے پہلے سننے اور پھر حل کرنے ہیں۔ حل کرنے کے لیے آپ کو اس کو بتانا پڑے گا۔ آپ وہ بتا سکتا ہے کہ یار آپ کی کمپنی کوئی نئی کمپنی تو نہیں، آپ بتا سکتے یار ہماری کمپنی جو ہے وہ 100 سال پرانی کمپنی 1932 سے کام کر رہی ہے پاکستان میں، اس کے ماشاءاللہ بہت سارے آفیسز ہیں۔ تو آپ کے بعد بہت ساری چیزیں ہیں، انشاءاللہ مزید ویڈیوز میں آپ کو اس سے ریلیٹڈ بتاتا رہوں۔ تو جب آپ اس کی آبجیکشن ہینڈلنگ کر لیتے ہیں پھر ہم الٹیمیٹلی آ جاتے ہیں کلوزنگ کی طرف۔ اچھا، کلوزنگ کرنا بھی جو ہے ایک بہت بڑا آرٹ ہے، کیونکہ بعض لوگ جو ہے وہ پراسپیکٹنگ بھی کر لیتے ہیں، اس کے بعد اسے ریلیشن پہ بلڈ کر لیتے ہیں، اس کے بعد اسے کیا کہتے ہیں نیڈ انالیسس بھی کر لیتے ہیں، آبجیکشن ہینڈل سولوشن بھی دیتے ہیں اور آبجیکشن ہینڈلنگ کر لیتے ہیں۔ آخری وقت ہوتا ہے کہ آپ نے اس سے کلوز کرنا ہے، اس سے پیمنٹ لینی ہے۔ تو پیمنٹ لینے کے لیے ہمارے پاس آپ اس کو بتا سکتے ہیں کہ بہت ایزی وے ہیں، آپ بینک ٹو بینک ٹرانسفر کر سکتے ہیں، آپ اسی پیسہ کے تھرو ٹرانسفر کر سکتے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں جیز کیش کے تھرو ٹرانسفر کر سکتے ہیں، آپ اس کو بیسیکلی جتنی فیسلٹیز دے سکتے ہیں آپ دیں گے تاکہ آپ کی ایک اچھی سیل جو ہے وہ کلوز ہو سکے۔ تو میری سب کے لیے دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کو اپنے مقاصد میں قائم کرے، اللہ تعالیٰ سب کو حلال رزق دے، اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیاں دور کرے۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا، سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے گا تاکہ تمام میری آنے والی مزید ویڈیو جو ہے وہ آپ کو مل سکے۔ السلام علیکم۔